अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। तो कैसे हैं आप सब? वेलकम बैक टू वेल्डर्स फैशन। तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज एक नए डिज़ाइन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। पहले भी आपको बहुत से कट वर्क नेक डिज़ाइन बताए हैं, लेकिन ये बहुत ही डिसेंट और बहुत ही प्यारा नेक डिज़ाइन है, ख़ास तौर पर जो यूनिवर्सिटीज़ गर्ल्स हैं उनके लिए। तो मेरी बहनें जो हैं वो स्क्रॉलिंग करती रहती हैं इस तरह के डिसेंट नेक्स के लिए। तो आज आपके लिए बुटीक स्टाइल सिंपल एंड डिसेंट नेक डिज़ाइन लेकर आई हूँ। वीडियो फुल वॉच कीजिएगा ताकि आपको उसकी मेजरमेंट और डिज़ाइनिंग अच्छी तरह से समझ आ सके। तो सबसे पहले जो है इसकी मेजरमेंट करते हैं। मेजरमेंट मैंने लेनी है 7 इंच। ये मेरे पास मीडियम साइज़ का गला है। अगर आपका जो साइज़ है वो मीडियम है तो आप जो है वो ये नेक डिज़ाइन इसी मेजरमेंट के मुताबिक बना सकती हैं। फर्स्ट निशान 7 इंच पे, दूसरा निशान 5 इंच पे। उसके बाद जो है नेक की विड्थ मैं मेजर कर रही हूँ। नेक की विड्थ मेरे पास है 3 इंच, तो 3 इंच पे इस तरह से मैंने मार्क किया है और टोटल ही मैं 3 इंच का मार्क कर लूँगी ताकि जो है वो मेरा नेक का सेंटर अच्छे तरीके से और इक्वल हो सके। तो वीडियो को मेरी सारी सिस्टर्स जो हैं वो गौर से देखिएगा, फुल वॉच कीजिएगा। है तो सिंपल, लेकिन जब तक आप पूरा डिज़ाइन वॉच नहीं करती आपको उसकी समझ नहीं आती। आप देख के तो बनाने की कोशिश करती हैं, लेकिन वीडियो जब आपने फुल वॉच नहीं की होती, आपको उसकी टिप्स और ट्रिक्स नहीं पता होती, तो वो नेक डिज़ाइन जो है वो एक्यूरेट नहीं बनता जो आपने देखा होता है, और फिर बाद में आप जो है वो परेशान हो जाती हैं। तो नीचे मिड में मैं लगाऊंगी हाफ इंच का निशान। जो 5 इंच और 7 इंच के दरमियान जो मैंने फासला रखा था उसके अंदर मैंने हाफ इंच का निशान लगाया है, और इस तरह से एक जो है पत्ती सी ड्रा कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने ड्रा कर ली है इस तरह से। और अब बनाएंगे नेक के राउंड में कट वर्क्स। तो इस तरह से मैंने कट वर्क्स मीडियम साइज़ का जो है वो मैंने लिया है ढक्कन सा। आप जो है कट वर्क के लिए ढक्कन रख लें। तो इस तरह से अब मैं बिल्कुल उसके साथ एक बूट पैर का मार्जिन दे के और फिर मैं कट वर्क बनाना स्टार्ट करूँगी। ठीक है, तो आपको जो है वो स्टेप बाय स्टेप डिटेल से बताऊँगी। सिंपल और डिसेंट नेक स्टाइल है तो इजी, लेकिन आपने इसकी सीक्रेट टिप्स और ट्रिक्स जो हैं वो देखनी है कि ये इसकी क्या टिक है इसको बनाने की। ठीक है, तो यहाँ पर जो है मैंने सारे कट वर्क्स ड्रा कर लिए हैं। कट वर्क ड्रा करके और यहाँ पर ना मैंने थोड़ा सा जो है ऊपर बढ़ाकर एक निशान लगाया। पिछले नेक में भी शायद मैंने आपको बताया था कि ये निशान क्यों बढ़ाकर लगाते हैं। तो अब जो है वो आपको हर एंगल से इसकी शेप्स वगैरह मैं चेक करवाऊँगी कि इसका एंगल जो है वो क्या है, ताकि आप अच्छे तरीके से इसे ड्रा कर सकें। तो अब जो है वो इसकी कटिंग कर लेते हैं। कटिंग हमेशा आपको कहती हूँ कि ध्यान से किया करें, एहतियात से किया करें। कटिंग अच्छी होगी तो स्टिचिंग भी परफेक्ट होगी। तो अब जो है वो इसकी कटिंग करते हैं। इसके अंदर मैं आपको एक और बात भी बताऊं कि टिकन को जो है वो मैंने जोड़ लगाया है, तो आप टिकन जो है वो जोड़ लगा के यूज़ कर सकती हैं, कोई मसला नहीं होता इसमें। तो आपके पास अगर टिकन जो है वो थोड़ा है तो आप जो है उसे जोड़ लगा के बना सकती हैं। तो इसकी जो है मैंने टोटली कटिंग कर ली है, बहुत अच्छे तरीके से मेरा नेक जो है वो कटिंग हो चुका है। तो अब जो है इसकी जो है बाहर वाली मेजरमेंट जो है वो मैं करूँगी, यानी जो हम मार्किंग करते हैं दूसरी मार्जिन की। तो मार्जिन की मार्किंग करूँगी आपके साथ। तो अब जो है आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, अगर आपको चौड़ा मार्जिन पसंद है चौड़ा मार्जिन भी रख सकते हैं, किसी को नहीं पसंद होता तो आपने अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ही मार्जिन जो है वो मार्क करना है। मैंने जस्ट हाफ इंच का मार्जिन रखा है क्योंकि चौड़ा मार्जिन जो है वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, तो नॉर्मल सा ही रखना है। और फिर इसकी भी जो है वो कटिंग कर लेंगे। बुटीक स्टाइल नेक है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही ब्यूटीफुल, डिसेंट और सिंपल नेक लाइन है। तो मेरी जो बहनें सर्च करती हैं सिंपल और डिसेंट नेक लाइन के लिए तो वो जल्दी से आ जाएं, वीडियो वॉच करें और अपना इस तरह से एक डिसेंट नेक जो है वो बनाएं। तो अब जो है इसका एक और मेन पॉइंट कि यहाँ पर जो है मैंने मार्क किया था, तो अब इसको जो है वो हल्की सी मैंने शेप देनी है। गोलाई की शेप इस तरह से दूंगी कि ना जो है वो इसकी शेप ख़राब हो और ना ही मेरे कटवर्क की शेप ख़राब हो। तो इसको जो है वो इस एंगल से मैं शेप दूंगी। ठीक है, तो शेप जो मैंने दे ली और नेक मेरा जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल सा रेडी हो गया है। तो इसको कर लेंगे पेस्ट। पेस्ट करने के बाद जो है वो इसकी साइड वाली फोल्डिंग करेंगे। तो साइड वाली फोल्डिंग आपको रोज़ाना बताती हूँ कि आप गम स्टिक से भी कर सकती हैं और सिलाई से भी कर सकती हैं। तो मेरे से सिलाई से ज़्यादा अच्छा मैनेज होता है, तो मैं जो है वो सिलाई से ही इसे कवर कर लूँगी। ठीक है, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाजमी आगे शेयर कीजिएगा। इतनी सारी मेरी बहनें जो है वो मेरी वीडियो वॉच करती हैं। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें। बहुत
اچھا لگتا ہے، بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے جب آپ کا ایک پیار بھرا میسج جو ہے وہ ہمیں ملتا ہے۔ اور سب سے جو مین بات کہ نیکسٹ جو ہے آپ کو کسی بھی کٹنگ اور سٹچنگ کے متعلق جو ہے کوئی ویڈیو چاہیے ہو تو آپ جو ہے وہ مجھے کمنٹس کر دیا کریں۔ نیکسٹ انشاءاللہ آپ کے لیے وہی ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی۔ تو آپ کو اگر سٹچنگ کٹنگ میں کوئی بھی ڈاؤٹ ہے یا کوئی ڈیزائننگ آپ جو ہے وہ بنوانا چاہتی ہیں تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ تو اب جو ہے نیک کی سینٹر والی لائن اور کٹ ورک کی سلائی لگاؤں گی۔ سینٹر والی لائن تو آپ کو روزانہ بتاتی ہوں، سینٹر والی لائن جو ہے وہ تو لگا لیں گے۔ تو جو میرے نیو ویورز ہیں اور جو پرانے ویورز ہیں، پرانے ویورز کو تو پتہ ہوگا کہ میں کٹ ورک کی سلائی کی کیا ٹپ بتاتی ہوں، تو نئے ویورز کو جو ہے وہ بھی بتاتے چلیں کہ یہاں پر آپ نے نکر میں کٹ ورک کی جو نکر ہے اس کے اندر سوئی ڈپ کرنی ہے اور ڈپ ہوئی سوئی سے آپ نے جو ہے وہ کارنر اس طرح سے ٹرن کرنا ہے۔ اس سے آپ کی جو کٹ ورک ہیں وہ نیٹنس کے ساتھ سیدھے ہوں گے، آپ کی سلائی ایکوریٹ لگے گی، آپ کا نیک پرفیکٹلی فنیشنگ کے ساتھ ریڈی ہوگا۔ تو آپ نے کٹ ورک کے نیک ڈیزائن میں بازو پہ بناتی ہیں، باٹم پہ بناتی ہیں، ٹراؤزر پہ بناتی ہیں، تو آپ نے کٹ ورک کی یہ ٹپ جو ہے وہ لازمی یاد رکھنی ہے کہ کٹ ورک کی سٹچنگ جو ہے وہ کیسے کرنی ہے۔ اور ایک اور مین پوائنٹ کہ آپ نے سٹچ گیج کو جو ہے وہ چھوٹا کر لینا ہے، یعنی جو جسے ہم بخا کہتے ہیں، بخیا، وہ جو ہے وہ چھوٹا کرنا ہے تاکہ کٹ ورک کی جو سلائی ہے وہ نکلے نہ۔ تو اب جو ہے اس کے بعد اس کی کریں گے کٹنگ۔ تو کٹنگ جو ہے وہ میں نے آپ کو کل بھی بتائی دی، پہلے گلائی والی کر کے پھر کٹ لگا کے اس کے بعد جو ہے کٹ ورک کو تھوڑا سا تراش لینا ہے، 1/2 انچ کا مارجن رکھ کے۔ تو اس طرح سے آپ کو بتاتی ہوں روزانہ کہ آپ نے کٹنگ میں احتیاط کرنی ہے، ٹکن کو کٹ نہ لگے، سلائی نہ کٹنگ ہو یا کوئی ایکسٹرا فیبرک جو ہے وہ آپ کے نیک کے نیچے نہ ہو۔ تو ساری کٹنگز جو ہیں وہ کر لیں گے کمپلیٹ، اور اب آپ کے سامنے سے سیدھا کرتی ہوں۔ تو سب سے پہلے ہم اس کی جو ہے وہ فولڈنگ کرتے ہیں اس طرح سے، یعنی اسے جو ہے وہ سیدھا کرتے ہیں۔ تو آپ کو دکھاؤں گی کہ پریس کے بغیر ہی جو ہے ہمارے کٹ ورک کتنے اچھے طریقے سے سیدھے ہو گئے۔ اگر آپ گہرے کٹ ورک نہیں بھی لگاتی تو آپ کا نیک جو ہے وہ پرفیکٹلی سیدھا ہو جاتا ہے، اس میں کوئی ایشو نہیں ہوتا۔ آپ جو ہے گہرے کٹ اس لیے لگا دیتی ہیں کہ ہمارا نیک جو ہے وہ سیدھا نہیں ہوگا، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کا نیک جو ہے وہ پرفیکٹلی جو ہے وہ سیدھا ہو جائے گا۔ تو یہ دیکھیں پریس کے بغیر ہی ہمارے کٹ ورک جو ہے وہ فنیشنگ کے ساتھ جو ہے وہ ریڈی ہو گئے۔ تو یہاں پر جو ہے ہم نے پریس کر لیا ہے۔ پریس کرنے کے بعد آج میں آپ کو جو ہے پرل لگانے کا طریقہ ایک نئے سٹائل میں بتاؤں گی کہ ہم نے انڈر گراؤنڈ پرل جو ہے وہ کیسے لگانا ہے۔ ہاں جی، تو نیک کے اندر سے اس طرح سے میں نے سوئی جو ہے وہ آگے کرنی ہے، نکالنی ہے۔ اس کے بعد اس کے اندر جو ہے وہ میں یہ پیارا سا پرل جو ہے وہ انٹر کروں گی۔ سوٹ کے ساتھ میچنگ کا وائٹ پرل میں نے لیا ہے، اور ساتھ ہی دوسرے نیک والی طرف سے اس طرح سے انڈر گراؤنڈ جو سوئی ہے وہ میں نکال لوں گی۔ سوئی کے اندر جو ہے وہ میں نے 4 دھاگے ڈالے ہوئے ہیں۔ اب جب بھی کوئی پرل، بٹن یا کوئی بھی اس طرح کے آئٹم جو ہے وہ اپنے سوٹ پر ڈیزائننگ کے لیے اٹیچ کریں تو آپ جو ہے وہ سوئی میں اس طرح سے جو ہے وہ 4 سائیڈڈ تھریڈ جو ہے وہ ڈال لیا کریں، تاکہ آپ کا نیک کا جو بھی ڈیزائننگ ہے وہ اچھے طریقے سے اور پکے طریقے سے ہو۔ تو میں نے یہاں پر نیک کو جو ہے وہ پرل اٹیچ کیا ہے، 3 دفعہ جو ہے دھاگا میں نے اس کے اندر جو ہے وہ ٹرن آف کیا ہے۔ تو میری کافی سسٹر جو ہیں وہ اس طرح سے نیک کی ڈیزائننگ کرتی ہیں، کوئی بھی پتی والی اس کے اندر پرل وغیرہ جب لگاتی ہیں تو وہ جو ہے 1-2 بار واش کرنے سے جو پرل کا دھاگا ہے وہ ڈھیلا ہو جاتا ہے اور پرل جو ہے وہ گر جاتا ہے اور آپ کی ساری ڈیزائننگ جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے۔ تو پہلے ہی آپ اچھے طریقے سے ڈیزائننگ کیا کریں تاکہ بعد میں جو وہ ڈیزائننگ خراب ہو جاتی ہے پھر اس کی وہ لک ہی نہیں رہتی۔ تو آپ نے یہاں پر جو پرل میں نے اٹیچ کر لیا ہے، نیک بہت ہی ڈیسنٹ، سمپل اور بیوٹیفل سا ریڈی ہوا ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے آگے ضرور شیئر کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا تاکہ میری ہر اپڈیٹ جو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ اس طرح کی مزید ڈیزائننگز کے لیے جو نئے ویورز ہیں وہ لازمی چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ کمنٹس میں ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو نیک کی ڈیزائننگ کیسی لگی، بوتیک سٹائل نیک ڈیزائن کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔